खुदा बाप और खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्दूस के नाम में पास्टर नवीद अफजाल का आपको सलाम पहुंचे। खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं कि आज एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। तो आज एक बार फिर एक नहायत हसास मजमून पर आपके साथ बात करने वाला हूं। सो मेरी दरख्वास्त है कि इस वीडियो को पूरा देखिए और इसमें ज़रूर अपनी राय भी दीजिए। जैसा कि आप जानते हैं कि इन दिनों में सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत गर्दिश कर रही है। एक ऐसा निकाह पढ़ाया जा चुका है जिसमें बाइबल मुकद्दस की तालीमात, खुदा के कवानीन और मसीही तालीम की धज्जियां उड़ाई गई हैं और हम सब, हमारा चर्च, कलीसिया, खादमीन इसकी पुरजोर मजम्मत और नफी करते हैं क्योंकि ये बाइबल मुकद्दस के खिलाफ काम किया गया है। जबकि निकाह खां की तमाम वीडियोस मैंने देखी हैं, मैंने जायजा लिया है, जिसमें उसने बयान किया है कि मैंने क्रिश्चियन मैरिज एक्ट 1872 के मुताबिक ये शादी की है। मेरी दरख्वास्त है उस खादम से, मेरा सवाल है कि मुझे बताया जाए, कलीसिया पाकिस्तान को बताया जाए कि क्रिश्चियन मैरिज एक्ट के अंदर कौन सा ऐसा कानून है, कौन सी ऐसी शिक है जिसमें एक मुस्लिम और एक क्रिश्चियन का निकाह एक पादरी साहब पढ़ाए। और फिर यह भी कहा गया कि क्रिश्चियन कवानीन के मुताबिक पढ़ाया गया है। तो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक हमें इस बात को याद रखना है कि वाज़ेह लिखा है करंथियों के पहले खत के 6 बाब की 19वीं आयत में कि तुम अपने नहीं हो। और फिर आगे जब हम बढ़ते हैं पतरस के पहले खत के पहले बाब की 18वीं और 19वीं आयत में, जहां पर लिखा है कि हम यीशु मसीह के बेशकीमत खून से खरीदे गए हैं। सो जब हम अपने नहीं और खरीदे जा चुके हैं तो खुदा के कायम मकाम होते हुए, एक मुकर्रर शुदा खादिम होते हुए, हमको ये हक भी हासिल नहीं है कि हम वो करें जो हमें पसंद है, या वो करें जो हमें अच्छा लगता है, या वो करें जो लोग हमें कहते हैं। मैं समझता हूं कि ये इंतहाई वो गुनाह होगा जिस तौर से बुजुर्ग मूसा पहाड़ पर खुदा से कलाम लेने गया है और हारून ने लोगों के कहने पर एक बछड़ा बनाकर एक बड़ा गुनाह करवाया है। सो मैं समझता हूं कि ये भी एक बहुत बड़ा गुनाह है। तो इस बात को याद रखिए, हम सब इस बात को जहन में रखें कि इस तरह की शादियां, इस तरह के निकाह जो हैं, इंजील की बशारत और लोगों की जिंदगियों को तब्दील करने का जरिया कभी नहीं बन सकते, क्योंकि शादी जो है, निकाह जो है, ये एक मेल मिलाप का जरिया है। और हम सबको ये याद रखना होगा कि खुदा ने जब पहला निकाह पढ़ाया, पहली शादी की बाग ईदन के अंदर, तो खुदा ने ये फरमाया था कि मैं इसकी मानद एक मददगार बनाऊंगा, यानी जैसा वो है उसकी मानद। सो निकाह खां जो है, जिसका नाम पादरी रफाकत सादिक है, वो ये भी फरमाते हैं कि मैंने आखिरी पुकार दी है, हाल के अंदर निकाह हुआ है, लड़के लड़के से पूछा गया है और दोनों तरफ से जो है फैमिलीज के लोग थे, उनके वालिदैन थे। मेरा एक ही सवाल है कि क्या बाइबल मुकद्दस के मुताबिक ये निकाह पढ़ाया गया है? अगर बाइबल मुकद्दस के मुताबिक नहीं है, और नेशनल न्यूज के नुमाइंदे ने भी जब रफाकत सादिक से यह सवाल किया कि क्या आपने क्रिश्चियन मैरिज एक्ट की इजाजत देता है कि आप ऐसा निकाह पढ़ाएं, तो उसने जवाब दिया कि मेरे पास कोर्ट के ऑर्डर थे। तो मैं ये कहता हूं कि लॉ, कानून और कोर्ट जिसमें से निकला, यानी बाइबल मुकद्दस, क्या उसके कवानीन को तूने मद्देनजर रखा? अगर मद्देनजर नहीं रखा तो आज तमाम कलीसिया पाकिस्तान को होश के नाखून लेने की जरूरत है। जनाब का यह भी कहना है कि मेरी जिम्मेदारी सिर्फ निकाह थी, या तो साहब कह दे कि मेरी जिम्मेदारी सिर्फ पैसे लेना था, या मेरी जिम्मेदारी सिर्फ लोगों के प्रेशर में आना था, या मेरी जिम्मेदारी सिर्फ मशहूर होना था। इस खाम ख्याली से निकलकर जनाब ये भी फरमाते हैं कि मैं क्वालिफाइड पादरी हूं, पकड़ दकड़ का नहीं। अगर तो क्वालिफाइड होता ना तो कभी भी ऐसी गलती ना करता। नेशनल फोरम पर काम किया है जी, 12 मुल्क के अंदर इंजील की बशारत दी है। कौन सी इंजील की बशारत देता है तू? बाइबल मुकद्दस कभी भी दो तरह की बात नहीं करती। सो जनाब का यह भी फरमाना है कि अनपढ़ जहल आदमी ऐसा काम नहीं कर सकता, और अगर जहल अनपढ़ नहीं कर सकता तो मेरा यह मानना और कहना है
کہ خدا کا خادم اور قائم مقام بھی کبھی ایسی حرکت نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میں نے خدا کے قوانین کے مطابق خدمت اور کام کرنا ہے۔ تو میں واضح الفاظ میں ایسے لوگوں کو جاہل اور کم عقل اور ان پڑھ کہوں گا جو خدا کے کلام کی دھجیاں اڑاتے ہیں، خدا کے کلام کی نفی کرتے ہیں۔ اور جناب نے عاقل صاحب نے یہ بھی فرمایا کہ وہ کم عقل بھائی ہیں جنہوں نے بغیر تحقیق کے بیانات دیے ہیں۔ کاش تو بھی تحقیق کر لیتا بائبل مقدس کی، تجھے پتہ چل جاتا کہ میں کتنا بڑا جرم اور گناہ کر رہا ہوں۔ اور جناب نے یہ بھی فرمایا ہے کہ ڈگریاں لینے سے آدمی عقل مند نہیں ہو جاتا۔ اگر آدمی عقل مند نہیں ہوتا تو نے کون سی ڈگری لی ہے یہ بتا دے۔ آج بائبل مقدس کے قوانین کو یاد رکھتے ہوئے میں بتانا چاہتا ہوں کہ دو ایمانداروں کا نکاح کے پاک عقد کے مطابق متحد ہونا مسیحی شادی کے مقصد کو پورا کرتا ہے جی۔ اور پھر ایماندار سے شادی جو ہے یہ خداوند کو جلال دینے کا ایک ذریعہ ہے۔ اور پھر میں یہ بھی کہوں گا کہ ایماندار کی ایماندار سے شادی خدا سے محبت کا دیدنی ثبوت ہے، کیونکہ کلام مقدس واضح کرتا ہے۔ جب ہم سلاطین کی کتاب پڑھتے ہیں، سلاطین کی دوسری کتاب 11واں باب 3 اور 4 آیت کے مطابق جب اجنبیوں سے شادیاں کی جاتی ہیں تو وہ لوگ خدا سے اور مسیحی ایمان سے منحرف کر دیتے ہیں، جیسے سلیمان نبی خدا سے منحرف اور دور ہو گیا۔ آپ سمجھتے ہو کہ ایسی شادیاں لوگوں کی تبدیلی کا اعلی کار بنے گی، انجیل کی بشارت کا اعلی کار بنے گی؟ آپ غلطی پر ہیں، کیونکہ کلام مقدس نے واضح طور پر منع کیا ہے۔ کرنتھیوں کے دوسرے خط کے 6 باب کی 14 آیت میں رسول اعظم فرماتے ہیں بے ایمانوں کے ساتھ نہ ہمار جوے میں نہ جتو۔ تو نے کون سا جوا بنایا ہے؟ اس لیے کلام میں یہ بھی واضح لکھا ہے ملاکی کے صحیفے کے دوسرے باب کی 11ویں آیت میں، جب کوئی بھی شخص غیر میں شادی کرتا ہے، غیر مسیح سے شادی کرتا ہے، وہ مکروہ کام کرتا ہے اور خدا کی قدوسیت کی بے حرمتی کرتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں نہ صرف پنکی فرانسس نے خدا کی بے حرمتی کی ہے، میں تجھے بھی، کیا نام ہے تیرا، رفاقت صادق، تجھے بھی میں قصور بیٹھا رہتا ہوں خدا کا کہ تو نے بھی خدا کی بے حرمتی اور مکروہ کام کیا ہے، کیونکہ تو بھی برابر کا شریک ہے اس میں۔ کلام میں واضح لکھا ہے کہ جب ایماندار کی ایماندار سے شادی ہوتی ہے، ملاکی کے صحیفے کے دوسرے باب کی 15ویں آیت میں، تو اس لیے ہوتی ہے تاکہ خدا ترس نسل پیدا کی جائے۔ یہ خدا کا الہی منصوبہ ہے۔ نکاح کا پاک عقد کوئی کھیل یا تماشا نہیں ہے، یہ خدا کا قائم کردہ اصول ہے۔ سو جناب کا یہ بھی کہنا ہے کہ جن مسیحی لوگوں کو اعتراض ہے ان سے معافی مانگتا ہوں، معافی مانگ لینے سے تیری غلطی سدھر گئی۔ اس لیے یاد رکھنا ہوگا، میں کلیسیا پاکستان کو، تمام مسیحی لوگوں کو اور تمام چرچز کو، دیکھنے والوں کو یہ چیلنج کرتا ہوں، جیسا کہ یوحنا کے دوسرے خط کے پہلے باب میں کی 9ویں اور 10ویں آیت میں لکھا میں پڑھوں گا، جو کہ آگے بڑھ جاتا ہے اور مسیح کی تعلیم پر قائم نہیں رہتا اس کے پاس خدا نہیں، جو اس تعلیم پر قائم رہتا ہے اس کے پاس باپ بھی ہے اور بیٹا بھی۔ اگر کوئی تمہارے پاس آئے اور یہ تعلیم نہ دے تو نہ اسے گھر میں آنے دو، نہ سلام کرو، کیونکہ جو کہ ایسے شخص کو سلام کرتا ہے وہ اس کے برے کاموں میں شریک ہوتا ہے۔ اور ہم ایسی برائیوں کی نفی کریں، اپنی آواز اٹھائیں کلیسیوں کے اندر، گھرانوں خاندانوں کے اندر، تاکہ ہمارے بیٹے بیٹیاں ہمارے وقار کا اور ہماری عزت کا سبب ہو۔ اور جناب نے یہ فرمایا کہ جن کے دل میں یہ ڈر خوف ہے بچیوں کی بابت، ان کو کچھ نہیں ہوگا۔ تو کیا ہوتا ہے کچھ کرنے یا نہ کرنے والا؟ میرا خدا ہے ہماری عزتوں کو محفوظ کرنے والا۔ اور میری تمام خادمین سے یہ درخواست ہے کہ آؤ ہم یہ چیلنج لیں اور کلیسیوں کے اندر مسیحی شادیوں پر تعلیمات دیں، اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو سکھائیں تاکہ وہ غلط فیصلوں سے بچیں، تاکہ وہ ایسے خادمین، نامنہاد خادمین کی نفی کریں۔ سو چیلنج لیجئے کہ ہم نے آج کے بعد ایسے خادمین کو جو کلام کی نفی کرتے ہیں، جن کی خدمت، جن کا کردار، جن کا طور طریقہ اور چال چلن کلام کے متضاد ہے، ہم ان کی نفی کریں، ان سے کنارہ کریں، تاکہ ہماری اس خدمت کے وسیلہ سے بھی خدا کے نام کو جلال ملے۔ آؤ آج ہم اس بات کا چیلنج لیتے ہوئے خدا کے ساتھ فیصلہ کریں کہ ہم اپنے بیٹے اور بیٹیوں کی
हिफाजत करेंगे, उनको कलाम के मुताबिक तालीम देंगे, क्योंकि लिखा है लड़के की उस राह पर तरबियत कर जिस पर उसे जाना है, वो बूढ़ा होकर भी उसे नहीं मिलेगा। आओ हम बड़ी तवज्जो और ध्यान के साथ अपने बच्चों की, अपने बेटे बेटियों की परवरिश निगहदाश्त खुदा के कलाम के मुताबिक करें, और याद रखें हम उनसे प्यार करें, मोहब्बत करें, उनको सोने के चम्मच के साथ खिलाएं, लेकिन नजर उन पर शेर जैसी रखें, ताकि हमारे बच्चे, हमारे बेटे बेटियां कभी भी गलती ना करें। उनको डर और खौफ उनके दिलों दिल में बैठाइए, अपने खादमीन का डर खौफ बैठाइए, खुदा के लोगों का डर खौफ बैठाइए, अपना डर खौफ बैठाइए, असाजा का डर खौफ अपने बच्चों में डालिए, ताकि बच्चे गलत फैसलों से बचें। और अपने बच्चों के साथ दोस्ताना माहौल कायम कीजिए, ताकि कोई भी बात है वालिदैन के साथ, बहनों भाइयों के साथ शेयर करें, ताकि एक दूसरे की इस्लाह की जा सके। खुदावंद आप सबको बरकत दे, आपकी सलामती हो, आमीन।